आगे भाई सबसे पहले तो चाइल्ड मैरिजेस के जो बिल्स पास हुए हैं उसके बारे में बता दें, और चाइल्ड मैरिजेस के लिए अभी तक क्या काम किया गया है, कितना इसको कंट्रोल कर लिया है? देखिए, चाइल्ड मैरिज के जो हम देख रहे थे, पास्ट में बहुत सारे ऐसे वाक़यात हो रहे थे कि इंटीरियर के अंदर, शहरों के अंदर, इसके अलावा जो है छोटी छोटी बच्चों को जो है वरगला कर, अगवा करके उनके साथ जो है शादियाँ की जा रही थी। इसके अलावा बाज़ वक़्त ऐसा भी आंसर सामने आ रहा था कि कुछ पेरेंट्स ऐसे थे जो अपनी कम उम्र बच्चियों की इंगेजमेंट करते थे, उसके बाद पैसे लेके उनकी शादियाँ करवा रहे थे। इसी हवाले से हमने देखा कि जो सोशल एक्टिविस्ट हैं या हमारा मीडिया है, उनने इसके ऊपर काफ़ी आवाज़ बुलंद की। उसके बाद हमने देखा कि जो है असम्बली के अंदर ऐसे कवानीन लाए गए और उसके बाद जो है बिल पास हुए, जो कानून बने। अब चाइल्ड मैरिज रिसेंट एक्ट जो है वो 2013 जो सिंध असम्बली ने अप्रूव किया है, वो इस वक्त नाफिजुल अमल है। अच्छा। और वो इस वक्त जो है ना, उसके मुताबिक कोई भी शख्स जो है, शख्स या अशखास, पेरेंट्स या कोई भी बंदा है, किसी भी कम उम्र बच्चे या बच्ची की जो नाबालिग हैं, जो 18 साल की उम्र को नहीं पहुंच सकते, जिनका शनाख्ती कार्ड नहीं बना हुआ, उनकी शादियों के ऊपर पाबंदी है, वो शादी नहीं करवा सकते। कुछ ऐसे वाक़यात हैं जो सामने आ रहे हैं, वो इस तरह के वाक़यात हैं कि जिसमें कोई कम उम्र बच्चियां हैं, जो कुछ लोग ऐसे हैं जो उनको वरगला के, बेला पुसला के, धोखे से ले जाते हैं, और जो है ना बाद में उनको एहसास होता है कि ये बच्ची कम उम्र है, फिर वो निकाह हो जाते हैं। उस सूरत में जब वो ऐसा कोई निकाह होता है तो जिस जगह निकाह होता है वहाँ पे समझिए जुर्म सरजद हो जाता है। उसमें फिर कानून जो है इस तरह हरकत में आता है कि जो निकाह पढ़ाने वाला काजी है, उसके गवाहान हैं, लड़का या लड़की जो है, उसके अंदर या उसका जो वकील है, उनके ख़िलाफ़ जो है ना, फिर हमने देखा कि रियासत ने सेक्शन 3 और 4 है चाइल्ड मैरिज रिसेंट एक्ट का जो है ना, उसके तहत FIR भी दर्ज हुई हैं और वो केसेस चालान भी हुए हैं, वो केसेस रजिस्टर भी हुए हैं, और केसेस ट्रायल भी चल रहे हैं। बिल्कुल डेफिनेटली हो रहा है और इसके ऊपर पाबंदी है। अच्छा। और कोई भी शख्स जो है इसका कम उम्र बच्चे या बच्ची की ना शादी करने का सोचे ना करवाने का सोचे। अच्छा लियाकत भाई, एक बात बताइए, तो अब अर्बन एरियाज़ के, रूरल एरियाज़ में भी क्या अब इस चीज़ को इम्प्लीमेंट किया जा रहा है? वहाँ तो होता है ना कि जी इतना 50 साल 70 साल की उम्र का आदमी है, छोटी सी 12 साल की बच्ची से उसका निकाह कर दिया जाता है। जी बिल्कुल ऐसा हो रहा है, अभी भी हो रहा है। और लेकिन जब ऐसी बहुत सारे लोग देखें, आजकल अवेयरनेस बहुत ज़्यादा है, हर शख्स के पास जो है ना, एक तो मोबाइल है, मोबाइल के अंदर कैमरा है, फिर दूसरा लोगों के पास जो है ना सोशल मीडिया के थ्रू जो है इन्फॉर्मेशन है। अब बाज़ औक़ात ऐसे वाक़यात होते थे, लेकिन अब जो वाक़या अगर कहीं होता है तो उसकी निशानदेही हो जाती है। निशानदेही किस तरह हो जाती है कि लोग वीडियो बना के सोशल मीडिया पे डाल देते हैं, या फिर जो मुतलका पुलिस स्टेशन है उसको बता देते हैं। तो रियासत को ये इख्तियार है, चाहे अगर उसके दुल्हा या उसके लड़की वाले जो दुल्हन के पेरेंट्स, अगर वो दोनों राज़ी हैं और कम उम्र बच्ची का वो शादी कर दी या वो निकाह करवा रहे हैं, अगर रियासत को इस बात की पता चल जाए तो रियासत यानी ज़मुराज पुलिस जो है, मुतलका पुलिस स्टेशन को ये इख्तियार है कि वो अपनी मुद्दत के अंदर ना सिर्फ FIR दर्ज कर सकते हैं, बल्कि उस केस को परसू करके उनको सज़ा भी दिलवा सकते हैं। और ऐसा हुआ भी है। हमने देखा कि बाज़ का जो है कम उम्र की शादी हो रही होती है, बड़ी उम्र का मर्द होता है, कम उम्र की बच्ची होती है, तो उस ऐसे वाक़यात में पुलिस ने छापे भी मारे हैं। अच्छा। उनको गिरफ्तारियां भी की हैं, उनके ऊपर केसेस भी रजिस्टर हुए हैं, उसके अंदर उनके बच्चों के वालिदैन भी गिरफ्तार हुए हैं। तो ये वाक़या जो है ना बाकायदा एक रिकॉर्ड का हिस्सा है। अब ये चीज़ें कम हो गई हैं, लेकिन ये है कि अभी भी ये मौजूद है जना हमारे मुल्क के अंदर, हमारे शहर के अंदर। सुनते हैं, आए दिन सुन रहे होते हैं। आप लोग कुछ इमोशनल डेवलपमेंट की बात करते हो, इमोशनल हाँ जी इंटेलिजेंस। दिया और मैं यही बात कर रहे थे कि देखें, प्यूबर्टी के बाद या 14-15 साल की उम्र में लड़का हो लड़की हो, दोनों के खाली फिज़िकल चेंजेस नहीं आ रहे होते। साइंस आप खोल के देखेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि इमोशनल एज वेल एज साइकोलॉजिकल, साइको सोशल चेंजेस आ रहे होते हैं। यहीं पर बच्चे की अपनी शनाख्त बन रही होती है। मैं कौन हूँ, मुझे क्या करना है, मैंने ज़िंदगी कैसे गुजारनी है, क्या मेरे कोई ख्वाब हैं, क्या मैं कुछ करना चाहता हूँ या चाहती हूँ। उसके बाद अचानक से बाकी जो गार्डियंस हैं जी, लीगल गार्डियंस, चाहे वो कंसेंटिंग पेरेंट्स हों, इन लॉज हों, जो भी हों, जिन्होंने फैसला तय कर लिया पहले से कि इधर देना है इसको, इधर इससे रिश्ता बांधना है, वो तो पैदा होते ही थे, वो रिश्तेदारों में बहुत ज्यादा, ये मेरी बेटी और ये मेरा बेटा, उनको पता भी नहीं होता। बिल्कुल। सो दिया की बात से मैं सेकंड कह रही थी कि ये बिल्कुल ठीक कह रही थी कि अगर हम ये इतना जल्दी शादी कर देते हैं, किसी की अगर हो जाती है,
تو اس کی یہ والی ڈیولپمنٹ سفر کرتی ہے, یہ ٹراماٹائز ہو جاتے ہیں. اس کو ہم چائلڈہڈ نہیں کہتے, کہ یہ ہمارے ایڈولسنس اندر ہے. کیا چل رہا ہے وہ بتائیں کس کو, کیونکہ سامنے والا تو سننے کو تیار ہی نہیں ہے. آپ کی شادی ہو چکی ہے, یہی مر کے نکلنا ہے. اور وہ جو بھی رشتہ داروں میں یہ طے ہو جاتا ہے کہ شادی ادھر ہوگی, وہ آ کے بچی کے سامنے بار بار کہنے دیتے ہیں اے تے میری نوئے گی, یہ تو میرا پہلے سے پریکٹس کرنا شروع کر دیتے ہیں, تم نے میرے گھر کام نہیں آئے, اس کو یہ سکھاؤ, اس نے اب شادی کرنی ہے. تحفے تحائف بھی تو ہوتا ہے نا, آپس کا لین دین ہوتا ہے. بہت سی جگہوں پہ لین دین کی وجہ سے آپ رشتے کر رہے ہوتے ہیں, بالکل, ریگارڈلیس کہ ان بچوں نے کیسے زندگی گزارنی ہے. سو لا میں چاہوں گی کہ اس میں انٹروین ضرور کرے کہ کب ایج آف میچورٹی, کیا 18 سال سمجھا گیا ہے یا ایج آف میچورٹی بلوغت ہے. اکثر اس پہ پرابلم آ جاتی ہے کہ آپ کب بالغ کہیں گے بچے کو. دیکھیں میں پہلے آپ نے ابھی بات کی, بڑی اچھی بات کی آپ نے. دیکھیں پہلا جو وقت تھا ہمارا, جو ہمارے پرانے وقت کے لوگ تھے, بالکل ایسا ہوتا تھا کہ اگر کسی گھر میں بیٹی پیدا ہوتی تھی وہ صرف خاندان جوڑنے کے لیے ہوتا تھا. جی, خاندانوں کو جوڑنے کے لیے, یا وراثتیں ہوتی تھیں یا کچھ ایسے ہوتے تھے, جائیدادیں ہوتی تھی کہ ادھر سے ادھر نہ چلی جائیں, جائیداد خاندان سے باہر جانی نہیں چاہیے. اس میں یہ ہوتا تھا بڑے جو ہے نا اس وقت وہ ایک دوسرے کا عزت احترام کرتے تھے. وہ کہتے تھے کہ ہمارا جو ایک تعلق ہے وہ برقرار رہے, ٹھیک ہے جی فلاں کے گھر میں اگر بیٹی پیدا ہوئی ہے تو یہ رشتہ فلاں کو دے گا. اور ایسا بھی ہوتا تھا کہ وہ لوگ لاج رکھتے تھے اپنی زبان کے, اور آخری دم تک جو ہے نا وہ چیزیں ہم نے دیکھا کہ ایسی شادی ہوئی ہیں. لیکن اب حالات چینج ہیں, حالات اس لیے چینج ہیں کہ وہ پہلے والے لوگ نہیں ہیں. اب لوگوں کے پاس ایک تو اویئرنیس ہے, اور لوگ دوسرا جو ہے نا کسی کے فیصلے نہیں جو ہے نا برداشت کرتے ہیں, وہ اپنے پہ تھوپتے نہیں ہیں جو نا. جب بھی انسان, پہلے یہ ہوتا تھا کہ اولاد بھی ماں باپ کی عزت کرتی تھی اور آس پڑوس اور ایک دوسرے کا رکھ رکھاؤ کرتے ہیں, لیکن اب وہ چیز نہیں ہے. اب جب سے جو ہے نا لوگ میچور ہوئے ہیں اور وہ اس بات کو سمجھتے ہیں کہ جی ہم کسی کو وہ نہیں, ہمیں آزادی ہے اپنی مرضی کی فیصلے کرنے کی, اپنی مرضی کی پسند کی جو نا, وہ صورت میں اب وہ نہیں کرتے جو نا. پھر دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے بلوغت کی بات کی. دیکھیں ہماری شریعت تو یہی کہتی ہے کہ جب بچی بالغ ہوتی ہے کہ آپ اس کا نکاح کر سکتے ہیں, لیکن اس میں جب قانون سازیاں ہوئی ہیں, اس قانون سازی کے اندر بھی جب علماء کرام تھے ان کی بھی مشاورت لی گئی ہے. جب یہ قوانین بنائے گئے ہیں کہ ایسا نہیں کہ یہ سندھ اسمبلی سے یا پنجاب اسمبلی سے یا قومی اسمبلی سے جو ہے نا, وہ بہت سارے جو ہے نا قوانین بنائے گئے جس کے اندر میں پیرنٹس کا جو ہے نا وہ آرڈیننس ایکٹ ہے, جس میں بچے اپنے ماں باپ کو گھر سے نکال دیتے ہیں یا ان پہ تشدد کرتے ہیں. ایک ایکٹ یہ پاس کیا گیا, ڈومیسٹک وائلنس کا ایکٹ پاس کیا گیا, چائلڈ میرج ریسٹرینٹ ایکٹ پاس کیا گیا, بہت سارے ایکٹ جو ہے نا پاس کیے گئے, خواتین کو پروٹیکٹ کیا گیا. تو یہ جتنے بھی قوانین ہمارے بنے ہیں ان کے اوپر باقاعدہ علماء کرام سے رائے لی گئی, اس کے بعد پاس کیے گئے جو نا. اب اس کا مقصد یہ ہے کہ جب تک بچہ اپنے پاؤں پہ کھڑا نہیں ہو جاتا, اس کو اپنی آئیڈینٹی نہیں مل جاتی, شناختی کارڈ نہیں بن جاتا, وہ میچور نہیں ہو جاتا, اس لیے اس وقت تک اس کی شادی نہ کی جائے. اب ہوتا کیا ہے کہ ایک بچی جو ہے وہ 14 سال کی ہے یا 15 سال کی ہے, وہ اپنے والدین کے فیصلے کی بھینس چڑھ جاتی تھی, یا کسی جو ہے وہ بھائی کی شادی ہو رہی ہے تو وٹے سٹے کی بھینس چڑھ جاتی تھی. تو یہ بہت ساری چیزیں تھیں جو ایسی آ رہی تھی. اس کا رزلٹ یہ نکل رہا تھا کہ جو ہمارا خاندانی نظام تھا وہ تباہ ہو رہا تھا, اور جس کی وجہ سے جو ہے نا یہ حکومت پاکستان کو اس طرح کے فیصلے کرنے پڑے. اور میں کہتا ہوں اس کے اوپر انہوں نے بہت اچھا کیا ہے. یہ بہت ساری چیزیں جو ہے نا رک گئی ہیں, ورنہ ایسا ہوتا تھا بچی ابھی 12-13 سال کی ہوئی ہے, فٹ اس کی منگنی کر دی, سال بعد اس کی شادی کر دی, اس کے بعد کیا ہو رہا تھا کہ طلاق کا ریشو, خلا کا ریشو بڑھ رہا تھا, لڑائی جھگڑے بڑھ رہے تھے.